देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। कौमी सलामती कमेटी का इजलास जिसमें दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकने का फैसला कर लिया गया। कमेटी ने दहशतगर्दों के नेटवर्क्स को खत्म करने, लॉजिस्टिक सपोर्ट के इंसदाद और दहशतगर्दी और जराइम के गठजोड़ को खत्म करने के लिए नेशनल एक्शन प्लान और अज़्म इस्तेहकाम की हकमत अमली पर फौरी अमल दरामद पर जोर दिया। कमेटी ने प्रोपेगेंडा फैलाने, अपने पैरोकारों को भर्ती करने और हमलों को मरबूत करने के लिए दहशत गर्द ग्रुपों की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के बढ़ते हुए गलत इस्तेमाल पर तशवीश का इजहार किया और इसकी रोकथाम के लिए इकदाम पर जोर दिया। कौमी असेंबली में होने वाले कौमी सलामती कमेटी का इजलास बाकायदा आगाज हो गया, जिसमें वजीर आजम शहबाज शरीफ, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और DGI आसिम मलिक समेत अहम सियासी व अस्करी क़यादत शरीक हैं। तहरीक इंसाफ के अरकान इजलास में शरीक नहीं हुए, मगर वजीर आला KP अलीम अमीन गंडापुर ने इजलास में अपने सूबे की नुमाइंदगी की है, जबकि वजीर आला पंजाब मरीम नवाज, वजीर आला सिंध मुराद अली शाह और वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी भी इजलास में शरीक हैं। ये मौका ऐसा है जब तमाम पार्टियां दहशतगर्दों के खिलाफ यकजा होती, मगर सियासी हट धर्मी ताहाल थम ना सकी। तहरीक इंसाफ ने इस मौके पर सियासी विंडो के तौर पर इस्तेमाल करने का इसको सोच लिया है। इसी तहरीक इंसाफ ने कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास में शिरकत के लिए बानी PTI को जो है वो रिहा करने का मुतालबा कर दिया है। और अब सवाल यह है कि क्यों है ये अना का बोझ? क्या सियासी करियर्स मुल्की सालमियत से बढ़कर हैं? दूसरी जानिब सियासत की जो हिकमत अमली है वो भी हर बार फ्लॉप होती ही नजर आई है। इस वक्त हमारे पड़ोसी ममालिक से हालात कुछ अच्छे और कुछ खासे नहीं नजर आते, सिवाय चीन के। भारत और अफगानिस्तान इस वक्त ने अजीज को ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुंचाने की ताक में है। ईरान की मुखलसी पर हर बार सवालिया निशान बना रहा है। साथ ही साथ हमें नौजवान जहनों से भी शिदत पसंदी और इंतहा पसंदी कम करनी होगी। आधे से ज्यादा नौजवान तालिबान को अपना हीरो मानते हैं। हमारी बहादुर मुसल्लह फौज दहशतगर्दी का मुकाबला कर रही है और तालिबान को हीरो क्यों मानते हैं? उसकी एक वजह यह भी है कि बैड तालिबान और गुड तालिबान की कहानियां हमें माजी में सुनाती आई है यही रियासत, और फिर हमारी बहादुर मुसल्लह फौज दहशतगर्दी का मुकाबला तो कर रही है, जानों की कुर्बानी दी जा रही है, हमारे बेटे शहीद हो रहे हैं, माओ के हौसले जवान है, मगर आंखें छलक भी रही हैं, बच्चे यतीम हो रहे हैं, लेकिन अज़्म में कमी नहीं। वो कमांडो जो बनू में जख्मी हुआ, उसे जब ट्रेन के अगवा का इल्म हुआ तो सबके मना करने के बावजूद अपने दीगर साथियों से जा मिला जो ट्रेन के अगवा कुनंदगान से मुकाबला कर रहे थे। पार्लियामेंट से लेकर काबीना तक और वफाक से लेकर सूबों तक सब दहशतगर्दों के खिलाफ यक ज़बान है। कौमी असेंबली में सवाल से जो करारदाद पास की गई, इसमें तहरीक इंसाफ समेत तमाम जमातें शामिल थी। जो दहशतगर्द मुल्की सालमियत पर हमला करे और पाकिस्तानियों को कत्ल करे, उनका इलाज सिर्फ और सिर्फ तलवार है। मगर क्या सिर्फ तलवार काफी है? जो दहशतगर्द बन गए वो तो बिलाशुबा काबिल गर्दन जदनी है, मगर जिन मसाइल की वजह से नौजवान इंतहा पसंदी तक पहुंच जाते हैं और दहशतगर्दों से जा मिलते हैं, उन मसाइल का क्या होगा? क्योंकि एक ऑपरेशन हमने दिसंबर 2014 में होने वाले APC के बाद भी किया था। कुछ सालों के लिए हालात तो बेहतर हुए, मगर आज हम फिर से वहीं खड़े हैं जहां से शुरू किया था। तो सवाल यह है कि क्या लड़कर खत्म करना ही हल है सबका? क्या इस पॉलिसी पर ध्यान भी दिया जाएगा कि आखिर नौजवान इंतहा पसंदी की राह पर कैसे और क्यों चल पड़ा है? और फिर सवालात इतने हैं जो कि थमने का नाम नहीं ले रहे। 25 करोड़ की आबादी है आपके पास, किस किस को किधर किधर कहाँ कहाँ जाके जवाब देंगे? मौलाना फजल रहमान साहब आज तकरीर फरमा रहे थे, कह रहे थे कि मुल्क का वफादार हूँ, हलफ लेता आया हूँ, और 70 और 80 की दिहाइयों की यादें ताज़ा कर रहे थे। PTI नहीं आई, मुझसे मुशावरत करती तो मैं कहता कि ज़रूर आए। मगर सवाल है ना, आप भी किधर बैठे हैं? आप सोचिए कि आप कभी ऑपोजिशन के साथ खड़े हैं, तो कभी हुकूमत के साथ खड़े हैं, तो कभी रियासत के साथ कहते हैं खड़े हैं। क्या खड़े कहाँ हैं? आप लोग इतने मुनाफिकत पसंद हो गए हैं तमाम सियासतदान कि आवाम भी अब हम का शिकार हैं कि आखिरकार कौन सही है और कौन गलत है, किसको अपना हीरो माने और किसको जीरो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने अपने ही नैरेटिव को बार बार चेंज करके, चाहे रियासत हो या हुकूमत हो, इतना उलझन और उलझाव का शिकार कर दिया है माशरे को और आवाम को तकसीम दर तकसीम कर दिया है कि कोई समझने के लिए अब कोई तैयार ही नहीं। ये पॉलिसी क्या होगी? नेशनल एक्शन प्लान पर अमल कैसे होगा? ये बहुत सवालात है, इसी सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। सबसे पहले जी शाहिदा रहमानी साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से MNA, अहद अली शाह है MNA PTI से, शेख आफ्ताब है MNA मुस्लिम लीग नून से। तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया।
शेख आफ्ताब साहब आपकी तरफ आऊंगी। शेख आफ्ताब साहब, आप यकीनन एक अहम जगह से एमएनए हैं, अटक से, फिर आपने कई अदवार देखे हैं, आप पुराने लोगों में आपका शुमार होता है। नवाज शरीफ साहब के साथ आप बड़े सीनियर, आपके जो है करीबी रफाकत भी है सारी। इस वक्त जो मुल्क को दरपेश मसाइल हैं, दिल पे हाथ रख के सच सच बताएं कि हम जो देख रहे हैं ये मसाइल तो हम जब से पैदा हुए, हमारे बड़ों ने भी, हमारे पेरेंट्स ने भी और उनके पेरेंट्स ने भी देख लिया। क्योंकि 76 साल एक बहुत बड़ा अरसा होता है। पाकिस्तान के 75 से ऊपर हो गए ना, तो हमारे ग्रैंड पेरेंट्स एंड देन ग्रैंड पेरेंट्स एंड देन हमारे पेरेंट्स एंड देन हम, तो मतलब 4 जनरेशन आ रही हैं, 4 5 6 जनरेशन। अब सवाल लोग यही कर रहे हैं कि आखिरकार ये क्या मसलाइल हैं। पॉलिसी बनाने वालों के हाथ में ही है, कोई आम आदमी तो पॉलिसी बनाता नहीं है, लेकिन पिस्ता और इसकी जद में आता आम आदमी है। जब इस तरह से वाकयात होते हैं, जो जाफर एक्सप्रेस वाला हुआ, जब एपीएस जैसा वाकया होता है, जब कोई और इस तरह के वाकयात होते हैं, मुल्क के अंदर धमाके होते हैं, टारगेट किलिंग्स होती हैं, भत्ताखोरियां हो रही हैं, एक आम आदमी उसमें बेबस है, पिसे जा रहा है। वो कह रहे हैं कि पॉलिसियां बनाई तो आप लोग ही, बताते तो आप लोग ही, लेकिन आप फिर क्या ऐसा होता है कि जो उसको इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो पा रही और हम इस नहज पे खड़े हैं। जी, सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में बुलाया। देखें, अगर हम तारीख के दोहराए पे चले जाएं तो इस मुल्क के मसाइल उसी दिन से शुरू हो गए थे जब 1947 में पाकिस्तान माज़ वजूद में आया, और उस तकसीम के मौके पर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अंग्रेजों के साथ मिलकर पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश की और जनरल ग्रेसी को पाकिस्तान का आर्मी का जनरल मुकर्रर कर दिया गया। यहीं से वो कहानी शुरू होती है पाकिस्तान के खिलाफ एक बगावत की, पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिशों की कहानी उसी दिन से शुरू हो जाती है। और उस वक्त हमारे आजाद कबाइल ने कश्मीर पर हमला किया तो जनरल ग्रेसी को कायद आज़म साहब ने हुक्म दिया कि अपनी अफवाज को वहां ले जाओ और इनकी मदद करो, लेकिन जनरल ग्रेसी ने इनकार कर दिया। ये वो आगाज है पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिशों का कि अभी पाकिस्तान बना ही नहीं था कि इसके खिलाफ साजिशें पहले से शुरू हो गई, और उसमें साजिश करने वाले में सबसे बड़े पंडित जवाहरलाल नेहरू और हिंदू कौम थी। लिहाजा ये सफर चलता रहा और अंग्रेज तो यहां से चले गए, लेकिन अपनी कुछ यादगारें यहां पर छोड़ के चले गए। और फिर देखा कि फिर इस मुल्क के अंदर एक मार्शल लॉ लगा दिया गया। अयूब खान ने सबसे पहले इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगाया और किसी भी सिविलियन हुकूमत को मुस्तकम तरीके से चलने नहीं दिया गया। और आप देखें उस जमाने में कभी फिरोज खान नून की हुकूमत आ रही है, कभी हुसैन शहीद सुहरावर्दी की हुकूमत आ रही है। ये हुकूमतें चंद माह के लिए आती और चंद माह के बाद चली जाती थी। लिहाजा पाकिस्तान के अंदर एक सिविलियन हुकूमत को इस्तेकाम नहीं बख्शा गया। फिर ये भी बदकिस्मती थी कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब हमसे बहुत जल्दी रूठ गए और उन्होंने इस दुनिया से पर्दा कर लिया। फिर क़यादत लियाकत अली खान साहब के हाथ में आई तो उन पर गोली चलाकर रावलपिंडी में उनको इस दुनिया से दूर कर दिया गया। ये वो साजिशों का एक समंदर है जो चला आ रहा है जब से पाकिस्तान बना है। फिर 1965 में हमारी जंग होती है हिंदुस्तान के साथ, और हिंदुस्तान का जर्नैल ये ऐलान करता है कि मैं आज शाम जाके पाकिस्तान लाहौर में उनके जिना पार्क में बैठकर मैं चाय पीऊंगा। कहने का मकसद यह है कि लेकिन उस वक्त भी हमारी दलेर और मजबूत अफवाज पाकिस्तान ने 1965 की जंग में भी अपने साथ बम बांधकर और टैंकों के नीचे जाकर अपनी जानों की कुर्बानी देकर पाकिस्तान को बचा लिया।
اور ہندوستان کی افواج جو ہیں وہ نیٹ سے آگے نہ آ سکیں اور وہیں پر ان کو روک دیا گیا. پھر ہماری ایئر فورس نے بھی اپنا ایک کردار ادا کیا. اس کے بعد پھر یہ ابھی ایوب خان کا زمانہ چل رہا تھا کہ 1968 میں یحییٰ خان نے اس ملک پر کنٹرول سنبھال لیا. اور یحییٰ خان زیادہ پختہ ذہن کے انسان نہیں تھے. 1971 میں پھر ہماری جنگ ہوتی ہے اور ہمارے ملک کا ایک ٹکڑا ہم سے جدا ہو جاتا ہے. لہذا آپ اگر دیکھیں تو حالات بننے ہی نہیں دیے گئے کہ پاکستان کو ایک مستحکم راستے پہ ہم چلا سکتے اور پاکستان ایک مضبوط ملک بن کے ابھرتا. لیکن اس مشکلات کے باوجود بھی پاکستان رینگتا رہا. پاکستان کو چلانے والے آتے رہے. پھر ذوالفقار علی بھٹو آئے لیکن ان کو بھی پردہ سکرین سے 5-6 سال بعد ہٹا دیا گیا. کہنے کا مقصد یہ ہے اس کے بعد پھر آپ دیکھیں کہ نواز شریف صاحب کی حکومت بنتی ہے اور نواز شریف صاحب کی حکومت کو کس طریقے سے چلتا کیا جاتا ہے. پھر بے نظیر صاحبہ کی حکومت بنتی ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک طویل داستان ہے اور اس کا نقصان اصل میں کس کو ہوتا تھا؟ وہ پاکستان کو ہوتا تھا. پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا نہ ہو سکا. پاکستان کو مستحکم نہ ہونے دیا گیا. لہذا یہ ایک داستان چلتی آ رہی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ ضیاء الحق صاحب کے دور میں امریکہ روس میں داخل ہوا. راستہ پاکستان تھا. اب جنگ تو تھی روس اور امریکہ کی آپس میں لیکن اس میں پس گئے ہم بری طریقے سے اس میں پھنس گئے اور نتیجہ یہ ہوا کہ افغانستان ادھر سے ہمارا دشمن بن گیا, ادھر سے ہندوستان ہمارا دشمن بن گیا. اب ہم ایسی ایک نج پہ کھڑے ہیں جہاں سے اگر آگے ہوتے ہیں تب بھی دشمن, یہ پیچھے ہٹتے ہیں تب بھی دشمن. سر ابھی یہ بتا دیں, ابھی جعفر ایکسپریس ہو گیا ہے, ابھی حالیہ کی بات کریں نا, اے پی ایس ہو گیا آپ کے ماضی کے زمانے میں, اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان 2 پہ ہوگا عمل نہیں ہوگا. ہم تو دیکھ رہے ہیں جو ہو رہے ہیں اس وقت حالات, وہ کوئی اچھے حالات نہیں ہیں اس وقت. پھر ملک میں جہاں یہ حالات ہوں, مجھے بڑے معذرت کے ساتھ بیٹھ کے کہنا پڑ رہا ہے کہ دوسرے صوبوں میں ایک دوسرے سب سے بڑے صوبے کے NIC دیکھ کے جو ہے وہ دہشت گردی ہو رہی ہو. آپ میری بات سمجھ سکتے ہیں, یہ کوئی آسان اور بہت ہلکا معاملہ نہیں ہے, یہ بہت سینسیٹیو معاملہ ہے. اور جہاں نیشنل ایکشن پلان پہ آج بات ہوئی ہے, ان کیمرہ اجلاس ہوئے, تو ان کیمرہ میں یہ بھی بات سمجھنی نہیں پڑے گی لوگوں کو کہ ہم اگر اپنے لوگوں سے ہم پھر لڑائی کی طرف جا رہے ہیں اور خانہ جنگی کریں گے ود ان دا کنٹری بھی اینڈ آؤٹ سائڈ دا بارڈرز کے ساتھ بھی, کیونکہ ہمارے پاس ہر طرف سے دیکھیں نا خطرات ہیں. ادھر ہم افغانستان پہ ریلائے نہیں کر رہا ہے, ادھر انڈیا بیٹھا ہوا ہے طاق میں, ادھر ایران کے اوپر ہم ریلائے نہیں کرتے ہیں, پیچھے بچا چائنا, اور ادھر بھی کیا حالات ہے وہ بھی ہمیں پتہ ہے. چائنا کی مجبوری ہے اس خطے میں کہ اس نے انویسٹمنٹ کی ہے, اس کی وجہ سے ہم اگر آنکھیں کھول کے ریالٹی کو دیکھیں تو ہم بہت خطرناک اس وقت پوزیشن میں ہیں. اس وقت اس حالات میں کیا ملک متحمل ہے کہ ہم اس طرح سے چیزیں لے کے چلیں؟ کون سی چیزیں لے کر چلیں؟ دیکھیں ایک وقت تھا کہ نواز شریف صاحب کی 2013 کے گورنمنٹ میں آنے سے پہلے سوات کے کیا حالات بن گئے تھے. سوات نو کو ایریا بن گیا تھا. اس وقت بھی دہشت گردی کا عالم یہ تھا کہ صبح 10 بجے کوئٹہ میں دھماکہ, 12 بجے فیصل آباد میں, 4 بجے اسلام آباد میں. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان 3-4 سالوں میں جو نواز شریف صاحب کو حکومت ملی تو انہوں نے اس ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ کیا یا نہیں کیا. یہ جو تاریخ سامنے ہے وہ بہت پرانی تاریخ نہیں ہے. میں کوئی ہندوستان پاکستان بننے کی پہلے سے بات نہیں کر رہا, میں تو ابھی 2013 سے 18 کی بات کر رہا ہوں. کیا کراچی کے میں امن قائم ہوا یا نہیں ہوا؟ جہاں کے اب ایک ہی حل ہے بی بی جی, یہ ہم بھی جانتے ہیں کہ پاکستان میں خطرات بہت بڑھ چکے ہیں. یہ آپ بھی جانتی ہیں کہ پاکستان میں دہشت گردی کے خطرات بہت بڑھ چکے ہیں. پاکستان ایک نازک موڑ پہ کھڑا ہے. آج جو بڑے ممالک ہماری مخاطبت کر سکتے ہیں ان کا سب سے مسئلہ بڑا جو ہے وہ سی پیک ہے. وہ نہیں چاہتے کہ اس ملک میں سیک بیگ بنے. سیک بیگ بنتا ہے
तो इस मुल्क से गुर्बत खत्म आप होती है। समझते फिर सी पैक की तारीख वजह से ये सारा मसला खड़ा है। अहद आपकी तरफ आऊंगी। आदिल अली शाह साहब, आपको आवाज आ रही है? आदिल अली शाह साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है आपकी। आदिल अली शाह साहब, इस वक्त आप इस सारी सिचुएशन में दो इल्जामात हैं आपके ऊपर बड़े संगीन। एक तो मौजूदा हुकूमत और रियासत की कहती है कि जी आप आज इन कैमरा सेशन में नहीं बैठे, विच इज वेरी वेरी वनरेबल, कि आपको चाहिए था कि आप उसमें पार्टिसिपेट करते। मौलाना फजल रहमान साहब ने भी फ्लोर ऑफ द हाउस कहा कि ये काम गलत हुआ है, हमसे मुशावरत कर लेते, हम कहते कि आप बैठते। एक दूसरा जवाब मुझे ये चाहिए कि इस वक्त मौजूदा हुकूमत एक नैरेटिव लेके चल रही है और वो बयानिया ये है, और रियासत का भी बहुत ही वेरी वेरी कंक्लूडिवली वो बयानिया ये है कि वो ये कहते हैं कि आपकी हुकूमत में, आपके दौरे हुकूमत में, जब आपने जो 3.5 साल का अरसा गुजारा है, आपने अफगानिस्तान से लोगों को यहाँ लाके बसाया है, और जो तालिबान की इस वक्त लड़ाई और जंग की बात हो रही है वो यही हो रही है, हुकूमत कह रही है कि जी आपके दौर के हुकूमत में वापस आई है दहशतगर्दी और लोगों को यहाँ लाके बसाया गया है, और पॉलिसीज आपकी ऐसी थी नाकिस जिसकी वजह से हम खमियाजा भुगत रहे हैं नाउ। तो क्या इन दोनों जो इल्जामात हैं इनका प्लीज जवाब दे दीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया जी। देखिए, मौलाना साहब ने बात उन्होंने बिल्कुल ठीक की कि इस इजलास में शिरकत पाकिस्तान में तमाम सियासी जमातों की जितने भी कायदीन थे उनकी यकीनी होनी चाहिए थी, उनको शामिल होना चाहिए था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसलिए बाइकआउट किया कि जब देखिए, अगर मौलाना फजल रहमान साहब जो है पूरी एक सियासी जमात के वो एक बड़े हैं, एक चेयरमैन है, प्रेसिडेंट हैं, वो अपनी जमात की एक पूरे मकतब फिक्र की वो लीडर है अपने जमात के, तो वो नुमाइंदगी कर रहे हैं इस इजलास में। तो हमारी भी डिमांड थी कि आप जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, आप उनको इसमें आके या हमें उनके साथ एक्सेस दी जाए मुलाकात की कि हम ये पॉइंट उनके साथ डिस्कस कर लें, उनसे कोई डायरेक्शंस ले लें। तो हमने ये प्रोटेस्ट, हम एहतजाजन इसमें शामिल नहीं हुए, इसलिए नहीं हुए कि क्योंकि हमें ना हमें मशवरा करने दिया गया, ना हमें मुलाकात करने दी गई। और ये भी हो सकता था कि अगर ये 26वीं आइन के लिए रात सुबह 7 बजे जेल के दरवाजे खोल सकते हैं, क्योंकि उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि इन्होंने कानून साजी करनी थी। वो लोगों को अरबों रुपए ऑफर कर रहे थे, लोगों को उठा रहे थे, खरीद रहे थे। तो अगर ये इनके लिए इतना मैटर करता ये इजलास, तो ये हमें फिर दोबारा हेलीकॉप्टर में बिठा के फिर भेज देते वहां पे, फिर हमारे लिए जेल के दरवाजे खोल देते। हमें तो ये भी बहुत बड़ी ज्यादती है कि आप एक ऐसी सियासी जमात के चेयरमैन इमरान खान, आप उससे आप मशवरा ले रहे हैं, क्योंकि पूरी कौम का एतमाद इमरान खान पे है। अगर इस मीटिंग में इमरान खान नहीं होगा या उसकी डायरेक्शंस नहीं होगी या उसका विजन शामिल नहीं होगा, तो ये जिस तरह वो जुनैद अकबर साहब ने कहा कि ये 0/0 है। सही, ठीक है। तो दूसरा सवाल, लोग शामिल होते जी। दूसरा सवाल, जी। दूसरी बात की दूसरा सवाल, आपके ऊपर एक संगीन एलिगेशन है कि ये जो दहशतगर्दी इस वक्त हो रही है उसकी वजह आप हैं कि पिछले 3.5 सालों में आपने बॉर्डर पार से तालिबान ला के या दहशतगर्द ला के पाकिस्तान में बसा दिए। जी देखें, हमारी पॉलिसी पे तनकीद करते हैं, तो हमारे दौरे हुकूमत में तो दहशतगर्दी कम हुई है। अगर हमारी पॉलिसी ठीक ना होती तो चाहिए था कि दहशतगर्दी मजीद ज्यादा होती उस 3.5 साल के असरे में। तो ये तो अजीब इनके हम पे तनकीद कर रहे हैं कि भाई आपकी पॉलिसी गलत थी जिसकी वजह से दहशतगर्दी पाकिस्तान में कम हो गई, इनकी पॉलिसी ठीक है और दहशतगर्दी ज्यादा हो गई है। तो ये हम पे इल्जाम डालना ये कोई बहुत ही गैर जिम्मेवाराना बयान है, और ये एटीट्यूड कहते हैं, मैं इसको जितनी भी इसकी मजम्मत करूँ वो शायद कम हो। ये एक वैसे अगर आप किसी को कौम को बेवकूफ बनाना चाहते हैं तो उसके लिए तो ये बात ठीक है, मगर इन रियलिटीज में अगर आप हमारी हुकूमत को हमारे 3.5 साल को आप इस मुल्क के 75 साल में कंपेयर करें, तो आप देख लें कि इस 3.5 साल की हुकूमत अच्छी थी या जो 75 साल में इन लोगों ने इस मुल्क पे हुक्मरानी की है वो हुकूमत अच्छी है। तो हम तो कोई इम्पोर्ट करके नहीं लाए। हाँ, हमारी ये पॉलिसी जरूर थी कि जितनी भी हमारे नेबरिंग कंट्रीज है उनके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए। अफगानिस्तान हमारा एक ऐसा मुल्क है, एक हमारा ऐसा हमसाया है कि जिसके साथ खैबर पख्तूनख्वा का बॉर्डर लगता है, बलूचिस्तान का बॉर्डर लगता है। तो हमारे बीच में एक बहुत ही कदीम ताल्लुकात हैं, हमारे एक रिवायात हैं, हमारा कल्चर एक है। बिफोर ड्यूरल लाइन ये तो हम एक ही थे। तो उस चीज को मद्देनजर रखते हुए अगर इमरान खान ने या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई पॉलिसी बनाई है या ड्राफ्ट की है तो उससे इस मुल्क को फायदा हुआ है, नुकसान कोई नहीं हुआ इस मुल्क को। ठीक हो गया। शाहिदा रहमानी साहब आपकी तरफ आऊंगी। शाहिदा जी, आवाज आ रही है आपको? बिल्कुल आ रही है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ है, वो एक अपनी जगह है।
مگر اس وقت جو ملک میں حالات ہیں ان کو دیکھ کے بڑا ہی صورتحال عجیب سی ہے. ہم دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی نے بھی اپنے دور حکومت میں 18ویں امینڈمنٹ کرائی جس کا کریڈٹ بھی لیتے ہیں, لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایک طرف جہاں دہشت گردی کا معاملہ ہے, جہاں گورننس کے معاملات پر آج بڑی بحث ہوئی ہے کہ جی گورننس کے معاملات خراب ہوتے ہیں حکومتوں کے, اور پھر الزامات اور مرود الزام جو ہے وہ ریاست کو ٹھہرا دیا جاتا ہے یا اس کے اوپر سارا کریڈٹ چلا جاتا ہے. اب موجودہ دور میں ہم دیکھ لیتے ہیں انڈس کے کینالز کی جو بات ہو رہی ہے اس پہ پورا سندھ سراپا احتجاج ہے کینالز والے معاملے پر بھی. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت کی حکومت کے اندر آپ کی شراکت داری ہے. پیپلز پارٹی یہ کہہ دیتی ہے کہ جی جو فیصلہ کر رہی ہے نون لیگ کر رہی ہے, اور کہتے ہیں کہ جی وہ کر رہی ہے چونکہ تو بس اب وہی ذمہ دار ہے. لیکن آف کورس جواب دہ تو آپ بھی ہیں. جو یہ فیڈرل لیول کے ایشوز ہیں, جو نیشنل لیول کے ایشوز ہیں, اس پہ تو آپ بھی برابر کے شریک ہیں. بہت شکریہ دیتا جی. آج کا جو نیشنل سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا ہے وہ انتہائی اہم تھا, اور آپ نے دیکھا کہ ملک میں بلوچستان سے لے کے پی کے تک جو حالات ہیں وہ انتہائی افسوسناک بھی ہیں. اور جو ابھی جعفر ایکسپریس پہ حادثہ ہوا بدترین تھا, اور وہ جعفر ایکسپریس پہ نہیں, وہ پاکستان پر حملہ تھا دہشت گردوں کا. اور یہی وجہ ہے کہ آن دا فلور آف دی ہاؤس چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جب آپ اسپیچ دیکھتے ہیں تو انہوں نے اس میں کہا کہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کو اپنے اقتدار کی جدوجہد چھوڑ کے اس وقت پاکستان کو بچانے کی جدوجہد کرنی چاہیے, پاکستان میں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے. اور یہی وجہ تھی کہ انہوں نے جو کہا تھا کہ نیشنل سلامتی کونسل کا فوری طور پہ اجلاس بلایا جائے, تو آج پرائم منسٹر آف پاکستان نے اسے بلایا. اور میں سمجھتی ہوں کہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کو اس میں بیٹھنا چاہیے گا, کیونکہ آپ نے دیکھا ماضی میں بھی جب اس طرح کے واقعات ہوئے, اے پی ایس کے واقعے کے بعد جب تمام پارٹیز بیٹھی اور ایک نتیجے پہ پہنچی کہ جی آپریشن کیا گیا اور دشمنوں کی دہشت گردوں کی کمر توڑ دی گئی. لیکن ابھی جس طرح بات کر رہے تھے پی ٹی آئی سے ہمارے ساتھی, آپ ان سے پوچھے کہ اس دور میں جو 2018 تک اس ملک میں امن سکون تھا, پھر کس نے دہشت گردوں کو سیف پیسیج دیا, کس نے بنو جیل سے دہشت گردوں کو نکالا, کس طرح جیلوں سے بڑے بڑے سرکردہ رہنماؤں کو نکالا, کون طالبان کا ضامن بنا. اور یہ ایک دم سے حالات نہیں بدلتے, حالات کو بدلنے کے لیے جو پالیسیز بنائی گئی اس سے آج بھی دہشت گردوں کے حوصلے بلند ہوئے, اور نہ صرف بلند ہوئے, وہ دیکھیں کہ روزانہ کس طرح کے پاکستان کا جو امن ہے سکون ہے ختم کر کے رکھا ہوا ہے, کس طریقے سے ہمارے جوانوں کو, اور خاص طور پہ آپ دیکھیں کہ لسانیات کو کس طریقے سے پروان چڑھایا گیا, اور بلوچستان میں جو واقعات ہو رہے ہیں وہ پاکستان کے لیے آپ دیکھیں کہ دنیا بھر میں بدنامی کا سبب بن رہا ہے. آج امریکہ نے پاکستان کو جو ہے ان واقعات کی وجہ سے ہی اورنج لسٹ میں ڈال دیا, اور یہ کتنی ریسٹرکشن لگا دیا سفری. یہ ساری چیزیں ہم سب کے لیے ایز اے پاکستانی شرمناک ہے, اور ہمیں چاہیے کہ اس طرح کے فیصلوں میں ہم سب کو بیٹھنا چاہیے ایز اے پاکستانی. اب آپ سے بات کی کینالز کی, ٹھیک ہے, جہاں تک بات ہوئی تو آپ نے پریزیڈنٹ آف پاکستان کی اسپیچ سنی جو جمہوری سال کے آغاز پر نیشنل اسمبلی آف پاکستان دونوں ایوانوں سے خطاب کرتے ہوئے کا مشترکہ اجلاس میں, کہ پرائم منسٹر آف پاکستان جو کہ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں اور ان کی کیبنٹ ہے وہ یک طرفہ فیصلے کر رہے ہیں جس سے چھوٹے صوبوں کو خاص طور پہ سندھ کو جو نقصان پہنچ رہا ہے, اور انہوں نے کھل کر 6 جو کینال ہیں ان کی مخالفت کی. نہ صرف بلکہ سندھ اسمبلی نے باقاعدہ قرارداد پاس کی, اور ہمارے تمام منسٹر, ہمارے تمام ایم این ایز, ایم پی ایس, چیف منسٹر آف پاکستان, پریزیڈنٹ آف پاکستان, پارٹی کی لیڈرشپ اس فیصلے پہ سراپا احتجاج بھی ہے اور حکومت سے مطالبہ کر رہی ہے کہ اس فیصلے کو واپس لیا جائے. تو پیپلز پارٹی کہاں سے شریک آپ کو نظر آ رہی ہے؟ کیا ہم کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, اگر ہمارے پاس آئینی عہدے ہیں پریزیڈنٹ آف پاکستان کو, تو آپ کو معلوم ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے جو اسپیچ کی اس میں انہوں نے واضح طور پہ حکومت کو وہ انسٹرکشن دے سکتے ہیں, وہ کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ آپ فیصلہ اعتماد میں یہ بغیر کر رہے ہیں اور اس سے نقصان ہو رہا ہے. وہ ایز اے ریاست کے سربراہ انہوں نے حکومت کو تنبیہ بھی کی, اور یہ بھی کہا کہ اس طرح کے فیصلوں سے صوبوں میں اور وفاق میں جو ہے خلیج بڑھ رہی. شاہد آبادی ود ڈیو ریسپیکٹ, آپ یہ دیکھیے کہ پیپلز پارٹی وہ پارٹی ہے جس نے جمہوریت کی خاطر کوڑے کھائے ہیں بھٹو صاحب کے زمانے میں, لیکن آج پیکا ایکٹ پہ سائن کون کرتا ہے, اور جب ایکٹ بنتا ہے تو کہاں سے نوٹیفیکیشن جاری ہوتا ہے؟ پریزیڈنٹ ہاؤس سے ہی نا, پریزیڈنٹ صاحب تو بیٹھے ہیں نا. اس میں تو آپ دیکھیں نا پوری صحافی برادری کے خون کے آنسو بہا دیے کہ جس وقت بلاول صاحب ساتھ بیٹھے تھے ہمارے پی ٹی آئی کے دور میں, اور آج وہ ایکٹ وہیں سے بن کر آ رہا ہے, زرداری صاحب اس کو پاس کر رہے ہیں, تو پیپلز پارٹی کیسے کہہ سکتی ہے کہ ہم شریک جرم نہیں ہیں؟
دیکھیے رہی جہاں تک ابھی آپ نے بات کی تھی کینالز کی، اب آپ آ گئی پیکا ایکٹ، میں اسی طرح کے سارے معاملات پہ بات کر رہی ہوں. بات کرتی کہ پیکا ایکٹ اس وقت بھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں بھی لے کر آیا گیا تھا اور ابھی بھی لے کر آئے، اور ہم نے یہ بھی کہا کہ جہاں جہاں اس میں ترمیم ہو سکتی ہے، جہاں گنجائش ہے، کوئی قانون حرف آخر نہیں ہوتا، اس میں جہاں چینجنگ ہوتی ہے ہم ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے اس کو کرنے کو تیار ہیں. لیکن جس طرح سے آپ نے دیکھا سوشل میڈیا کا مادر پدر آزاد کیا گیا، اداروں کو تضحیک کا نشانہ بنایا گیا، کسی کی عزت جو ہے وہ محفوظ نہیں ہے، اور سوشل میڈیا کو بہت زیادہ آپ دیکھیں کہ آزادی دی گئی. دنیا بھر میں سوشل میڈیا کا استعمال ہے، لیکن وہاں ریسٹرکشن بھی لگائی جاتی ہیں جہاں ملک اور قوم کا نقصان ہو یا کسی شخص کی عزت پہ آپ دیکھیں کہ دھجیاں بکھیر دی جاتی ہیں، تو اس کے لیے کچھ قوانین تو ہونے چاہیے. کیا فائدہ ہے؟ کیا سوشل میڈیا رک گیا؟ وہ تمام لوگ جو یہاں سے بیٹھ کے چلا رہے تھے وہ باہر سے بیٹھ کے چلا رہے ہیں. کیا فرق رہ گیا ہے؟ باہر کے آئی ڈیز اور پراکسیز پہ چیزیں چل رہی ہیں، باہر کے آئی پی ایڈریس پہ سب کچھ چل رہا ہے، چل تو ابھی بھی ویسے ہی رہا ہے. دیکھیے جھوٹ کو تو روکنا چاہیے نا، یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ہے کہ آپ بلا تحقیق کسی بھی بات کو آگے نہ بڑھائیں. اور اس سوشل میڈیا کا جو آزادی کے ساتھ استعمال تھا، ہم اپنے ملک کے حد تک تو اس کو روکنے کی کوشش کریں گے نا. اس طرح کے تو لاز ہونے چاہیے کہ جھوٹ کی تشہیر نہ کی جائے. جو ٹھیک ہے، جو سچائی پہ مبنی اس خبر کو کوئی نہیں روکتا، لیکن اگر جھوٹ کے اوپر ہے، کسی کی کیریکٹر ایسیسنیشن کرنی ہے، کسی کے خلاف جو ہے آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے ملک کے خلاف بیانیے بنائے جا رہے ہیں، افواج پاکستان کے خلاف بیانیے بنائے جا رہے ہیں، اسی طرح تمام پالیٹیشین یا کسی شخص کی بھی عزت نہیں محفوظ نہیں ہے، ہم خواتین کی عزت محفوظ نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ساتھ بھی ہوتا ہے، ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے، تو کیا ان سب کو آزادی کے ساتھ چھوڑ دیا جائے؟ کیا ان کے خلاف کوئی قانون نہیں بننا چاہیے؟ ٹھیک ہو گیا. شیخ افضل صاحب واپس آپ کی طرف آتی ہوں. شیخ افضل صاحب اب سوال یہ ہے کہ اب بھی نیشنل ایکشن پلان 2 چلے گا کیا؟ اور جو نیشنل ایکشن پلان بنا ہوا ہے یا عزم استحکام بنا ہوا ہے اس کو کیوں بیچ میں جو ہے وہ مطلب بہت لائٹ پالیسی میں لے کے جایا گیا ہے؟ اب تو آپ کی حکومت ہے کافی عرصے سے، 3 سال سے 2-2.5 سال پہلے پی ڈی ایم کی تھی، اب ضابطہ آپ کی حکومت ہے، تو اب اس دور حکومت میں آپ کیا کریں گے؟ اور پھر ماضی میں جیسے اگر نشاندہی کری ہے جیسے احسان اللہ احسان کی، آف کورس ہم بات کرتے کلبھوشن یادو ہمارے پاس ہے، بہت سارے واقعات ہمارے پاس رونما ہوئے ہیں، ان کے تناظر میں جو دہشت گرد ہیں یا جو جیلوں سے نکالے گئے جو بھی ہوا، تو کیا اس میں صرف سول حکومت کو ہی ہم دوش دیں گے کہ جی بس یہ بات ہو گئی کہ جی پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو پی ٹی آئی تو لاز بھی تو مل کے ابھی بھی جیسے آپ ریاست کے ساتھ مل کے ساری چیزیں کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں ریاست آپ کے پیچھے کھڑی ہے، سارے ستون آپ کے ساتھ ہیں، تو اس وقت بھی وہ بھی یہی کہتے تھے، تو کیا صرف سول حکومت پہ ڈال کے ہم بری ذمہ ہو سکتے ہیں ہر دفعہ ہر بات؟ میں دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں جی کہ ہمیں ماضی پہ تنقید کرنے کی بجائے آگے کی طرف دیکھنا چاہیے. ٹھیک. باقی جو پہلے وہ قانون بنے یا طریقہ کار بنے ان میں بہتری لانے کی ضرورت ہے. اگر اس وقت اس قسم کے جو یہ تنظیمیں بنی یا جو بھی انسٹیٹیوشن قائم کیے گئے تو ان کا مقصد ہی ملک سے دہشت گردی کو خاتمہ تھا، اور آج بھی اس ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہے. سو ہمیں جو چیزیں بہتر لگتی ہیں، پرانے جو ہمارے حالات واقعات سے فیصلے تھے ان سے پک کریں، اور جو فیصلے ہمیں مستقبل کے لیے بہتر لگتے ہیں ان کو پک کریں، ملا کر چلیں. سارے جتنے ملک کی جتنی بھی پولیٹیکل فورسز ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ آئیں، اور اس وقت آپ کی جو اسٹیٹ ہے اور آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اپنا رول ادا کر رہے ہیں، اپنا فرض ادا کر رہے ہیں. اس میں ہماری پولیس بھی شامل ہے، اس میں ہماری ایف سی بھی شامل ہے، اس میں جتنے بھی رینجز بھی شامل ہیں. یہ سارے مل کر اب زور لگا کر اس ملک کا دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے. زور لگا کے دہشت گردی کا خاتمہ کریں. عادل علی شاہ صاحب آپ پہ الزام وہی آیا، پیپلز پارٹی نے کہا کہ جی بنو جیل سے نکالا، فلاں لوگوں کو نکالا، آف کورس وہ اشارہ شاید احسان صاحب کی طرف ہوگا، احسان اللہ احسان کو جس طرح نکالا، باقی جتنے لوگوں کو آپ کے زمانے میں جو ہے دہشت گردوں کو کھلے عام چھٹی ملی اسی کی انہوں نے وہی بات کی. تو یہ آپ کی حکومت کے اوپر کرٹیسزم ہے ڈائریکٹ کہ جی یہ جو دہشت گردی بڑی ہے وہ 3.5 سال کی وجہ سے بڑی ہے. جی عادل علی شاہ صاحب. میں آپ کو پہلے بھی اس پہ بتا چکا ہوں کہ آپ 75 سال کا جو ملبہ ہے آپ اس کا نچوڑ 3.5 سال میں نہیں نکال سکتے. کہ اگر ہم نے ایسا یا ہم نے کسی کو بھی ہم نے اگر اوبلائج کیا ہے یا ہم نے تھوڑی بہت کسی کو سپیس دی ہے، ٹھیک ہے، تو ہم نے اس وقت کے جتنی بھی اسٹیبلشمنٹ تھی اس کے ساتھ ہم نے بیٹھ کی ہے، ٹھیک ہے. تو اس ٹائم پہ یہ
क्यों हमारे साथ एग्री हुए इन चीज़ों पे, अगर ये मुल्क के वसी तर मफाद में नहीं था। और अब ये लोग जो बैठ रहे हैं इन इदारों के साथ, जो पॉलिसीज बना रहे हैं, तो क्या ये मुल्क के लिए फ़ायदा मंद है? अगर ये बात कर रहे हैं सोशल मीडिया की, तो सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आज़ाद है, जिस पे बिलियंस ऑफ लोग बैठे हुए हैं, वो अपना इंडिविजुअल इज़हार राय रखते हैं। इन्होंने अरबों रुपए खर्च करके इन्होंने फायर वॉल्स लगाई, ठीक है, मगर फिर भी इनसे वो मीडिया, क्योंकि मीडिया पे कोई इदारा बैठ के नहीं कर रहा या कोई ऑर्गेनाइजेशन बैठ के नहीं कर रही है, पूरी कौम बैठ के कर रही है। तो अगर आप पूरी कौम के लिए, ऐसा कोई फायर वॉल नहीं है दुनिया में कि आप अपने कौम के लिए वो फायर वॉल लगा सकते हैं। तो इन्होंने इतने बावजूद अरबों रुपए लगा के खर्च करके ये जो आवाम की जो राय है, ये उनको ना बदल पाए, ना उनको ये बैंड कर पाए। तो आज भी आवाम की राय जी शायद रवानी साहिबा, आवाम की राय यही है जी, आवाम की राय को आप नहीं दबा सकते, की राय को ये ना चेंज कर सकते हैं। अगर इन्होंने फिर अगर एहतसाब करना है, अगर ये जनरल ग्रेसी की बात करते हैं मेरे भाई, तो फिर आप जनरल ग्रेसी के बाद फिर आप अयूब खान की भी बात करें, फिर आप याहिया खान की भी बात करें, फिर आप जनरल मुशर्रफ की भी बात करें, फिर आप बाजवा की भी बात करें, फिर आप सबकी बात करें। ठीक है, सबकी बात होनी चाहिए क्रॉस द बोर्ड। जी शायद रहमानी साहिबा, सिर्फ सिविल हुकूमत पे इल्जाम नहीं दें, उस वक्त की माजी की उन्होंने कहा एस्टेब्लिशमेंट भी साथ थी हमारे फैसलों में। जी तो माजी के एस्टेब्लिशमेंट के साथ ही तो आपने बैठ के फैसले किए थे, जिसकी पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुखालफत की कि ना कोई बैठ तालिबान होता है, तालिबान दहशतगर्द होता है, ना कोई उसमें बैड होता है, ना गुड। जो उस पर इत्तला दी थी उसको हमने हमेशा मुखालफत की, आज भी करते हैं। हमने हमेशा जनरल अयूब हो या जिया हो या मुशर्रफ हो, हमने ही, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वही जमात है जिसने उनके खिलाफ स्टैंड भी लिया, कोड़े भी खाए, फांसियां भी लगाई गई, लोगों को शहीद भी किया गया। आज ये क्रेडिट पीटीआई ले रही है ना, वो कह रही है हम भी यही सारी चीजें सह रहे हैं, वो यही कह रहे हैं, आप आवाम के नैरेटिव को आज दबा रहे हैं अपने मफाद की खातिर। फैसिलिटीज है, आपको याद होगा शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को किस तरीके से कैद रखा गया और किस तरह एक मुंतखब वजीर आजम को तख्ते हिदायत पे पहुंचाया गया, 2 जवान बेटों को शहीद कर दिया गया। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा 52-53 टेम्परेचर के अंदर जेल में रखा गया, ना तो उनको कोई मशीनें दी जा रही थी, ना बकरे दिए जा रहे थे, ना उनकी मर्जी के खाने दिए जा रहे थे, वहाँ खाने ही नहीं दिया जाता था, इतना तशद्दुद किया जाता था कि आपको वो सारी चीजें याद है। हमने तो वो जेलें और वो सब चीजें बर्दाश्त की, उसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। जमहूरियत के लिए जद्दोजहद करना आसान नहीं है। 70,000 से ज्यादा वर्कर्स ने कोड़े खाए, फांसियां लट गई, लेकिन हमने कभी कंप्रोमाइज नहीं किया। हाँ, इस मुल्क में जमहूरियत के लिए, अवाम के लिए जद्दोजहद की है और करते रहेंगे। ठीक हो गया है, सही है, सबको बैठ मिल के ही हल निकालना पड़ेगा। कोड़े खाए हैं माजी में आपने, आज वो भी यही कह रहे हैं कि हम जो है वो जमहूरियत की खातिर शहीद हो रहे हैं, हमारे भी वर्कर्स और हमारे भी लोग, और हम भी जमहूरियत की खातिर कुर्बानी दे रहे हैं। हर आदमी जो है अपोजिशन में जमहूरियत के खातिर कुर्बानी दे रहा है, वो ये कहता है। इसमें कितनी सच्चाई और कितनी नहीं, ये आप जानते हैं। इसी के साथ जो अपनी मेजबान से भी दे इजाजत। पाकिस्तान जिंदाबाद।